Begin with the name of Almighty Allah. Assalamu alaikum. Farina Mohammed from High School Mandigam presenting a topic named as the rights of commercial forestry for 9th class. बच्चों, कल हमने देखा कि ब्रिटिशर्स को फॉरेस्ट्स की ज़रूरत थी काटने के लिए ताकि वो अपनी इंडस्ट्रीज को बढ़ावा दे सके। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है द राइज ऑफ कमर्शियल फॉरेस्ट्री। कमर्शियल का मतलब है तिजारती या कारोबारी। तो इस टॉपिक का मतलब है ऐसे फॉरेस्ट का आगाज जो कि तिजारती या कारोबारी लिहाज से ब्रिटिशर्स के लिए फ़ायदेमंद हो। वो फॉरेस्ट्स जिसे ट्रेड के लिए इस्तेमाल किया जाए उसे कमर्शियल फॉरेस्ट कहते हैं। तो ऐसे कमर्शियल फॉरेस्ट का राइज कैसे हुआ इंडिया में, चलिए आज ये हम पढ़ते हैं। अभी तक हमने देखा कि ब्रिटिशर्स ने फॉरेस्ट्स को काटना शुरू किया, इनको कल्टिवेबल लैंड में कन्वर्ट किया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कमर्शियल क्रॉप्स की प्रोडक्शन हो जाए। इसके अलावा ब्रिटेन में जो शिप्स बनाए जाते थे उनके लिए उनको ओक ट्रीज की लकड़ी की ज़रूरत थी, यानी ओक वुड, जो वो इंडिया से एक्सपोर्ट करके ले जाते थे। ब्रिटेन इन सारी ज़रूरियातों को पूरा करते करते ये ब्रिटिशर्स को बाद में रियलाइज हो गया कि अगर इसी तरह जंगल ख़त्म होते रहे तो इन्हें फॉरेस्ट से जो फ़ायदे मिलते थे उनमें कमी हो सकती है, उनको ये फ़ायदा नहीं मिल सकता है। तो फॉरेस्ट्स को बचाने के लिए ब्रिटिशर्स ने जर्मन के फॉरेस्ट एक्सपर्ट को इंडिया बुलाया जिसका नाम था डाइट्रिक ब्रेंड्स, DIETRICHBRANDS को इंडिया बुलाया। डाइट्रिक ब्रेंड्स को पहला इंस्पेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट्स बनाया गया इंडिया में। ये पहली बार हो रहा था कि किसी को जंगलों की देखरेख के लिए अपॉइंट किया गया हो। ब्रेंड्स ने रियलाइज किया कि एक प्रॉपर सिस्टम अमल में लाने की ज़रूरत है फॉरेस्ट्स की कंजर्वेशन के लिए। रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने होंगे ताकि लोगों को पता चले कि फॉरेस्ट रिसोर्स किस तरह इस्तेमाल करना है और रूल्स फॉलो नहीं करने पर किस तरह की सज़ा मिल सकती है। तो सबसे पहला स्टेप जो उठाया डाइट्रिक ब्रेंड्स ने वो था इंडियन फॉरेस्ट सर्विस सेटअप। ये इसने किया 1864 में, मतलब एक डिपार्टमेंट बनाया गया। इस डिपार्टमेंट के साथ जो लोग काम करते थे इन्हें फॉरेस्ट्स की देखरेख का काम दिया गया, जैसे IAS इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, यानी इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के ज़रिए लोगों को अपॉइंट किया जाता है मुख्तलिफ एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट्स में काम करने के लिए। इसी तरह फॉरेस्ट डिपार्टमेंट्स में काम करने के लिए IFS सेटअप किया गया, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, और इसी के ज़रिए लोगों को अपॉइंट किया गया लाइक BFO ब्लॉक फॉरेस्ट ऑफिसर, DFO डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर फॉर द प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट्स। तो आपको बच्चों ये याद रखना है कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की शुरुआत डाइट्रिक ब्रेंड्स ने की इन ईयर 1864। सेकेंड स्टेप
اسٹیپ کیا اٹھایا ڈائٹرک برانڈز نے؟ فارمولیشن آف انڈین فارسٹس ایکٹ ان 1865. اب باضابطہ طور پر فارسٹس کے لیے قانون بنایا گیا. تھرڈ سٹیپ اس نے کیا اٹھایا برانڈز نے؟ ایک انسٹیٹیوشن قائم کرنا تھا جہاں پہ لوگوں کو نالج پرووائڈ کی جاتی تھی فارسٹس کے بارے میں. اس کے لیے اس نے کیا سٹیپ اٹھایا؟ In 1906, Brands set up an Imperial Forest Research Institute at Dehradun. کب؟ 1906 میں، جہاں پہ لوگوں کو سائنٹیفک فارسٹری سکھائی جاتی تھی. اس سائنٹیفک فارسٹری میں کیا ہوتا تھا وہ ہم اب دیکھیں گے. جو نیچرل فارسٹس تھے وہاں جو مختلف قسم کے پیڑ جو تھے انہیں کاٹا گیا اور ان کی جگہ پہ ایک ہی قسم کے پیڑ لگا دیے گئے، وہ بھی ایک سٹریٹ لائن میں. اسی کو پلانٹیشن بھی کہتے ہیں. اس میں ان پودوں کی پلانٹیشن پر ترجیح دی جاتی تھی جن کا کمرشل ویلیو تھا اور جو کولونیلزم یعنی برٹشرز کے لیے فائدے مند تھے. فارسٹ آفیسرز سروے کرتے تھے جنگل کے ایک ایریا کو، اور پھر جو اس ایریا کے پیڑ تھے وہ کاٹ لیے جاتے تھے. وہاں پہ پھر نئے پیڑ اگائے جاتے تھے یعنی ریپلانٹیشن کی جاتی تھی، مگر ایک ہی قسم کے، اور وہ بھی ان اے اسٹریٹ لائن. اسی کو ہم کہتے ہیں سائنٹیفک فارسٹری. اس کو ہم ایسے ڈیفائن کریں گے. Scientific forestry is a system of cutting trees controlled by the forest department in which old trees are cut down and new ones are planted, and that too in a straight line. اب بچوں دیکھیں گے فورتھ سٹیپ کیا اٹھایا ڈائٹرک برانڈز نے. In year 1878 ایکٹ، اس ایکٹ کے ذریعے فارسٹس کو ڈیوائڈ کیا گیا 3 کیٹیگریز میں. فرسٹ، ریزروڈ فارسٹس، پروٹیکٹڈ فارسٹس اینڈ ولیج فارسٹس. ریزروڈ فارسٹس بیسٹ فارسٹس مانے جاتے تھے کیونکہ وہاں پہ بہت ویرائٹی تھی اینیملز کی، پلانٹس کی، نیچرل ریسورسز کی، اور یہ بہت ڈینس بھی تھے گھنے جنگل، اور لوگوں کو ان فارسٹس میں جانے پہ روک لگا دی گئی. وہ کوئی بھی چیز اس فارسٹ سے نہیں لا سکتے تھے. پروٹیکٹڈ فارسٹس اور ولیج فارسٹس میں لوگ جا سکتے تھے اور فارسٹ ریسورسز لائک ووڈ فیول وہاں سے کلیکٹ کر سکتے تھے. تو ہم نے دیکھا کہ برٹشرز نے فارسٹس کو بچانے کے لیے کیا فائدے اٹھائے. یہ سب انہوں نے اس لیے کیا تاکہ جو فائدے انہیں ہندوستان کے جنگلوں سے مل رہے ہیں ان میں کوئی کمی نہ ہو، اور جنگل بچانے کے نام پر وہاں کمرشل فارسٹری کو ٹھہراوا دیا گیا جس میں ان پیڑوں پر لگانے کے لیے ترجیح دی جاتی تھی جو کہ انہیں اپنی انڈسٹریز اور اپنی ٹریڈ کو بڑھانے میں کام آتے تھے. This was all about today's topic. اللہ حافظ.